बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको पम्फलेट फ़िश बनाने का तरीका बता रही हूँ। इसको बनाने से पहले इसको साफ़ भी करेंगे। ये फ़िश बहुत मज़े की बनी है, आप इसको ज़रूर बनाएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इज्ज़ा नोट कर लें, इसको बना लेते हैं। इनको कट लगा लेते हैं। मछली को धो लेते हैं। फॉर पम्फलेट फ़िश, मछली में बदबू होती है, बदबू ख़त्म करने के लिए इसको धो लेते हैं। पानी डालें, नमक 1 चमची, अजवाइन आधी चमची, लहसुन पिसा हुआ 1 चम्मच, सिरका 4 चम्मच। इनको मिक्स करें, इसमें डाल लेते हैं। इस पानी में डाल के मछली को 30 मिनट रखना है। इनको धो लेते हैं, इसको खुश्क कर लेते हैं। मछली को लगाने वाली बाकी अज्जा नोट कर लें। अजवाइन आधी चमची, नमक 1 चमची। नमक का इस्तेमाल कम करना है, मछली में नमक होता है। हल्दी 1 चमची, सुरख मिर्च 1 चमची, काली मिर्च 1 चमची, मोटी मिर्च पिसी हुई 1 चमची, सूखा धनिया पिसा हुआ 1 चम्मच, ज़ीरा पिसा हुआ 1 चम्मच, गरम मसाला पाउडर 1 चमची, सिरका 2 चम्मच, लहसुन अदरक पिसा हुआ 1 चम्मच, इमली की पेस्ट 1 चम्मच, दही 1 चम्मच। आपके पास लेमन है तो आप लेमन जूस डाल लें। इनको मिक्स करें। अब इसको मसाला लगा लेते हैं। मछली के कट में मसाला डालें।
مچھلی کو مسالہ لگا کے 30 منٹ رکھنا ہے. سوجی، اس کو مچھلی کو سوجی میں ڈال لیتے ہیں. اس کی سائڈ چینج کر لیتے ہیں. ایکسٹرا جھاڑ لیں. مچھلی کو سوجی لگا کے 10 منٹ رکھیں گے، پھر فرائی کر لیں گے. تیل کو تیز آنچ پہ گرم کریں گے. گرم کرنے کے بعد آنچ ان کی درمیانی کر لیں گے. اس کو فرائی کر لیتے ہیں. ان کو ایک طرف سے اتنی دیر پکائیں گے یہ سنہری رنگ کی ہو جائے، پھر ان کی طرف چینج کر لیں گے. مچھلی کو دونوں طرف سے سنہری رنگ آنے تک پکانا ہے. مچھلی کو چمٹے سے پکڑ کے رکھیں، ان میں سے ان کا تیل نکل جائے. 10 منٹ میں یہ مچھلی فرائی ہو گئی ہے. یہ مچھلی بہت جلدی بن جاتی ہے، اس کو زیادہ دیر پکانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ دیکھیں یہ مچھلی اندر تک فل پکی ہوئی ہے. فش بن کے تیار ہو گئی ہے. آپ اپنے تمام اجزاء اپنی مرضی سے کم زیادہ کر لیں. آپ کو میرا طریقہ پسند آیا، میرا چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں. شکریہ. خدا حافظ.